तुम्हारा फर्ज बनता है। तुमने इसको तालीम क्यों नहीं सिखाई? तुमने इसको अच्छे अखलाक क्यों नहीं बताए? तुमने इसको नबी का घराना क्यों नहीं बताया? तुमने इसको बुजुर्गों के अहवाल क्यों नहीं सुनाए? मेरे भाई, तारीख उठा करके देखो कैसे लोग बनते हैं। बायजीद बुस्तामी, हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह छोटे थे, जब चलने फिरने के लायक हुए, माँ को फिक्र हुई कि मेरा बेटा अब जवान हो रहा है, बड़ा हो रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे बच्चे को गलत सोहबत मिल जाए, गलत सोहबत मिल जाए और हमारा बच्चा उस गलत सोहबत में पड़ करके बिगड़ जाए। चुनांचे उन्होंने अपने बच्चे का हाथ पकड़ा और हाथ पकड़ने के बाद में एक मुदर्रिस के पास ले गई, एक मौलवी के पास ले गई, एक आलिम दीन के पास ले गई और ले जा करके उस आलिम दीन से कहती हैं कि सुनो, ये हमारा बच्चा है, इसको आलिम दीन बनाना है, इसको हाफिज कुरान बनाना है, इसको कुरान का हाफिज बनाना है। उस्ताद जी ने कहा कि ठीक पढ़ा दूंगा, लेकिन उनकी वालिदा ने कहा सुनो, एक शर्त है कि जब तक हमारा बच्चा आलिम दीन ना बन जाए, हाफिज कुरान ना बन जाए, इसको छुट्टी मत देना। एक बहुत बड़ी शर्त थी। उस्ताद ने कहा कि क्या आपने शर्त लगाई है? बच्चा है, माँ की याद आती है, छुट्टी देनी पड़ेगी। कहा नहीं नहीं, हमारा बच्चा जब हाफिज कुरान बन जाए, आलिम दीन बन जाए, उसके बाद में हमारे बच्चे को छुट्टी दीजिएगा। उस्ताद साहब ने कहा ठीक है भाई, मैं तो पढ़ा दूंगा, लेकिन आपको भी मदद करनी पड़ेगी। माँ ने कहा भाई हमारे पास कोई माल ज़र नहीं, हमारे पास कोई दौलत नहीं, हम आपकी क्या मदद करेंगे? तो उन्होंने कहा कि देखो, तुम भी अल्लाह के सामने दुआएं करना कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके बच्चे को दिल जमाई के साथ पढ़ने की तौफीक नसीब फरमाए। चुनांचे वो बच्चा रुका रहा, लेकिन बच्चे तो बच्चे ही होते हैं। अभी आप पराया बच्चा लेकर के रिश्तेदारी में चले जाएं तो 4 दिन रुक जाए, बिलखने लगता है, हाय मेरी माँ कहाँ है, हाय मेरी अम्मा कहाँ है, माँ के बगैर नहीं रहता है। और जिनके वालिदैन नहीं है उनसे जाकर के पूछो, उनके दिल से हाल से जाकर के पूछो कि उनको कितना दर्द होता है। चुनांच उस बच्चे का दाखिला मदरसे के अंदर हो गया, वो बच्चा पढ़ने लगा। एक दिन माँ की याद आती है, उस्ताद जी के पास जाता है, उस्ताद जी काफी दिन हो गए हैं, माँ का दीदार नहीं किया, माँ का चेहरा नहीं देखा। उस्ताद जी अगर आप छुट्टी दे दे, मैं घर जा करके माँ का दीदार करूंगा, माँ का चेहरा देखूंगा और मैं वापस आ जाऊंगा। उस्ताद जी मुझे छुट्टी दे दीजिए। उस्ताद जी चक्कर में पड़ गए। अब बच्चे के आंखों में आंसू देखे, बच्चे के ऊपर भी तरस आ रहा, लेकिन उसकी माँ से जो वादा किया था उस वादा को भी पूरा करना था। अब वो उस्ताद साहब चक्कर में पड़े हैं, हमें करना क्या है? लेकिन बच्चे ने बहुत इसरार किया, उस्ताद जी तुम्हें खुदा का वास्ता देता हूँ, बहुत माँ का देखने को दिल चाह रहा है, उस्ताद जी 1 दिन की छुट्टी दे दीजिए, मैं खुदा के वास्ते 1 दिन के बाद आ जाऊंगा, कल शाम तक आ जाऊंगा, मुझे छुट्टी दे दीजिए। उस्ताद जी कहने लगे ठीक है बेटा, मैं तुम्हें छुट्टी दे दूंगा, लेकिन एक मेरी शर्त है। क्या शर्त है? वो मुझे मंजूर है। उस्ताद जी आप जो बताएं मैं करने को तैयार हूँ। उस्ताद जी ने कहा कि देखो, तुम्हें इतना इतना सबक सुनाना है, अगर तुमने इतना इतना सबक सुना दिया तो मैं छुट्टी दे दूंगा। उससे किताब ली और किताब लेने के बाद में उसका निशान लगा दिया कि यहाँ तक तुम्हें सुनाना है। अब वो बच्चा किताब लेकर के आया, उसके आंखों में आंसू है, उसने किताब खोला, एक बरक खोला, उस पर निशान ना मिला, दूसरा बरक खोला, उस पर निशान ना मिला, तीसरा बरक खोला, उस पर निशान ना मिला, खोलते खोलते उसने 27 बरक खोल डाले, लेकिन इसको निशान ना मिला। फिर आगे चला तो देखा निशान मिल गया, फौरन रोने लगा, हाय उस्ताद जी माँ को देखने का बड़ा दिल चाह रहा था, आपने इतना सबक दे दिया, मैं माँ का दीदार नहीं कर पाऊंगा। वो फौरन बच्चा समझ गया मेरे माँ के वादे को पूरा करने पर तुले हुए हैं, लेकिन उसने अपने नन्हे मुन्ने हाथों को अल्लाह की बारगाह में उठाया और उसकी माँ ने उसके दिल के अंदर अल्लाह की वहदानियत का, अल्लाह की किबरियाई का, अल्लाह की अजमत का ऐसा सबक दाखिल कर दिया था कि उस बच्चे ने फौरन अपने नन्हे मुन्ने हाथ उठाए और कहने लगा, या अल्लाह मैं छोटा था तो मेरी माँ कहा करती थी, जो चीज आसमान के ऊपर है अल्लाह उसको जानता है, जो चीज जमीन के नीचे है अल्लाह उसको जानता है, जो चीज दुनिया के अंदर है अल्लाह उसको जानता है, जो चीज पहाड़ों के ऊपर है अल्लाह उसको जानता है। अल्लाह तो रब्बुल इज्जत है, इन्नहु अलीमुम बिदाति सुदूर है, वो तो दिलों के भेदों को जानता है। हमारे दिलों के अंदर जो बातें आती है, हमारी माँ मुझे बताया करती थी, अय अल्लाह वो तो इन्नहु अलीमुम बिदाति सुदूर है, वो तो दिलों के भेदों को जान जाती है। या अल्लाह आज तेरी बारगाह में इस नन्हे मुन्ने हाथ ने, इस नन्हे बच्चे ने अपने नन्हे मुन्ने हाथ उठा दिए हैं। या अल्लाह उस्ताद ने सबक बहुत दे दिया है, अगर उस्ताद के पास जाता हूँ, उस्ताद की
یہ سبق کم کر دیجئے، یہ استاد کی بےادبی ہو، اور اگر نہیں جاتا ہوں تو ماں کا دیدار نہیں ہوتا ہے، یا اللہ مجھے سبق یاد کرا دیجئے۔ فوراً اس نے کتاب کھولی اور سبق یاد کرنے بیٹھا۔ جب سبق یاد کرنے بیٹھا اس نے کہا ایک مرتبے میں لاؤ اس کو پڑھ لیا جائے۔ پڑھا جب اس نے تو دوسری مرتبہ کتاب بند لگی تو کہا لاؤ بغیر دیکھے پڑھ لے۔ جب اس نے بغیر دیکھا پڑھنا شروع کیا، بغیر دیکھے پڑھنا شروع کیا تو وہ پڑھتا چلا گیا، اس کو یاد ہو گیا۔ فوراً کتاب اٹھائی، اپنے استاد کے پاس پہنچا، استاد جی میں نے سبق یاد کر لیا ہے، میں نے آپ نے جو سبق لیا تھا میں نے وہ سبق یاد کر لیا ہے۔ استاد جی کہنے لگے ایک ورق دیتا تھا یاد نہیں کیا جاتا تھا، اتنے ورق دے دیے 27 ورق کیسے یاد کر لیے؟ لیکن استاد نے دل میں کہا تھا، فوراً یہ دل کے اندر بات کہی، لیکن بچے کا دل نہ ٹوٹے، فوراً کہا آؤ بیٹا سناؤ۔ اس بچے نے سنانا شروع کیا، اب سنا گیا، پورا سبق سنا ڈالا۔ اب استاد صاحب کا دماغ اڑ گیا، چکر میں پڑ گئے، اب تو چھٹی دینا ہے، ادھر کا وعدہ پورا ہو گیا، اب اس کا وعدہ پورا کرتے ہیں تو ماں کی وعدہ خلافی ہوتی ہے، لیکن چھٹی دینی پڑی۔ جب چھٹی دی تو بچہ اب سڑک کے اوپر چل رہا تھا، راستے کے اوپر چل رہا تھا، اپنے خیالی پلاؤ پکا رہا تھا، میں گھر پر پہنچوں گا، اپنا دروازہ بجاؤں گا، میری ماں دروازہ کھولے گی، میری ماں دیکھے گی میرا بایزید آیا ہے، مجھے سینے سے لگائے گی، میرے گالوں کے اوپر ہاتھ پھیرے گی، مجھے رات کو اپنی گود میں لٹا کر کے سلائے گی، مجھے اپنے ہاتھوں سے تازی روٹی پکا کر کے کھلائے گی، مجھے پیار کرے گی، میرے ساتھ محبت کرے گی، اور میں پھر اپنے ماں کے گلے میں چپٹ کر پوری رات سو جاؤں گا۔ سویرا ہوگا، میری ماں مجھے نماز کے لیے بیدار کرے گی، میں نماز پڑھنے جاؤں گا، پھر محلے کے بچوں کے ساتھ کھیلنے چلا جاؤں گا، اس کے بعد میں واپس آؤں گا، میری ماں مجھے کہے گی بایزید دوپہر کا کھانا کھا لے، میں دوپہر کا کھانا کھاؤں گا، اس کے بعد میں پھر کھیلنے میں لگ جاؤں گا، محلے کے بچوں کے ساتھ کھیلنے میں لگ جاؤں گا۔ میری ماں پھر مجھے آواز دے گی بایزید اب تیرے مدرسہ جانے کا وقت آ گیا ہے، اب تو مدرسہ چلا جا، اب تو مدرسہ چلا جا، پھر میں مدرسہ آ جاؤں گا، پھر میں محنت کے ساتھ پڑھوں گا۔ یہ اس کے اندر خیالی پلاؤ پک رہا تھا، لیکن معاملہ الٹا ہوتا ہے۔ بایزید جب دروازے پر گئے، دروازہ بجایا، کہا اماں بایزید آیا ہے دروازہ کھولو، بایزید آیا ہے دروازہ کھولو۔ اماں نے اندر سے کہا بایزید ہمارا نہیں آ سکتا ہے، ہمارا بایزید جب آئے گا، جب حافظ قرآن بن جائے گا، ہمارا بایزید جب آئے گا، جب عالم دین بن جائے گا، یہ کوئی اور بایزید ہے، ہمارا بایزید مستعمی نہیں ہے۔ بایزید نے کہا اماں بہت دن ہو گئے، آپ کا دیدار نہیں کیا، آپ کا چہرہ نہیں دیکھا، آپ دروازہ کھول دیجئے، آپ مجھے سینے سے نہ لگانا، آپ مجھے اپنے ہاتھوں سے روٹی پکا کر کے نہ کھلانا، لیکن اے اماں آپ ایک مرتبہ دروازہ کھول دیجئے، میں آپ کا دیدار کر لوں گا، میں آپ کا چہرہ دیکھ لوں گا، میں واپس چلا جاؤں گا۔ بایزید کی اماں بولتی ہے نہیں، میرا بایزید میرا دیدار جب کرے گا آ کر، جب میرا بایزید حافظ قرآن اور عالم دین بن جائے گا، ہمارا بایزید مستعمی نہیں ہے۔ فوراً بایزید روتے روتے واپس چلے آئے، جیسے گئے تھے ویسے واپس چلے آئے، اور جب چلے آئے تو استاد جی نے پوچھا کہ بھائی واپس کیوں چلے آئے؟ کہنے لگے استاد جی بہت معاملہ عجیب ہوا، میں دروازے پر گیا، میں نے دروازہ بجایا، میں تو سوچ کر گیا تھا میری ماں مجھے محبت کرے گی، سینے سے لگائے گی، میرے لیے گرم گرم روٹی پکائے گی، اور میں رات بھر اس کے گلے کے اندر ہاتھ ڈال کر کے سوؤں گا، لیکن حضرت میں جب وہاں پہنچا میں نے دروازہ بجایا، میری ماں نے دروازہ نہیں کھولا، اور کہا کہ میرا بایزید جب آئے گا، جب وہ حافظ قرآن بن جائے گا، جب وہ عالم دین بن جائے گا، ایک کوئی اور بایزید کو مستعمی ہے۔ کہ استاد جی اب میں بھی آپ سے ایک وعدہ کرواتا ہوں کہ آپ یہ وعدہ کر لیجئے، آپ یہ عہد کر لیجئے، اور اپنے دل کے اندر اس بات کو بٹھا لیجئے کہ جب تک بایزید حافظ قرآن نہیں بن جاتا ہے، عالم دین نہیں بن جاتا ہے، اس وقت آپ کو بایزید کو چھٹی نہیں دینا۔ چنانچہ 22 سال گزر گئے، بایزید رحمت اللہ علیہ نے اپنا گھر نہیں دیکھا، بایزید نے اپنی ماں کا چہرہ نہیں دیکھا، بایزید نے اپنی ماں کا دیدار نہیں کیا۔ 22 سال گزر گئے، بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کو تعلیم حاصل کرتے ہوئے ایک دن بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے، استاد جی کمرے پر آتے ہیں اور دروازہ بجایا، بایزید دروازہ کھولو۔ بایزید نے دیکھا استاد کی آواز ہے تو فوراً نماز کو ہلکا کیا، نماز میں تخفیف کی، اور فوراً دروازہ کھولا تو دیکھا استاد جی کھڑے ہیں، رات کا مسئلہ ہے، کہنے لگے استاد جی
इतनी रात में आप क्या करने आए हैं? कहने लगे देखो आज मुझे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत हुई है, रसूल पाक अलैहिस्सलाम की जियारत हुई है। मेरे आका ने कहा है बायजीद को छुट्टी दे दो, बायजीद को आसमानों के ऊपर औलिया अल्लाह लिख दिया गया है, बहुत बड़ा बुजुर्ग लिखा गया है। तो मेरे भाई बायजीद बुस्तामी उसके बाद में आते हैं। तो बताओ बायजीद को बायजीद बनाने वाला कौन है? बायजीद को बायजीद बनाने वाले उनके वालिदैन हैं। लेकिन आज हम और अपने बच्चों को सब कुछ बनाते हैं, इंजीनियर बनाते हैं, डॉक्टर बनाते हैं, प्रोफेसर बनाते हैं, कुछ भी बनाओ। उलमा इस्लाम इंजीनियर प्रोफेसर बनाने से मना नहीं करते हैं। मैं तो कहा करता हूं मुसलमान का बच्चा जहां जिस शोबे के अंदर कदम रखा जाए वहां मुसलमान का बच्चा नजर आना चाहिए। लेकिन मैं ये कहता हूं कि सबसे पहले उसको अपने मस्जिद के इमाम के पास कुरान पाक की तालीम दिलाओ, उसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत की वहदानियत को बिठाओ ताकि वो अपने ईमान की हिफाजत कर चुके। हाल ही के अंदर आपने देखा बड़े दर्द के साथ बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है हजरत मौलाना सज्जाद नौमानी साहब की रिपोर्ट के मुताबिक 8000 बच्चियां मुस्लिम बच्चियां गैरों के साथ चली गई। क्यों चली गई? वो हमने उनकी तालीम के लिए अगर सोचा होता तो खुदाए पाक की कसम हमारे मुआशरे के अंदर आग ना लगी। हमने उनकी तालीम दिलाने की कोशिश की होती